बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और ये है मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हैदराबाद सानहे के हवाले से इस वक्त मेरे पास बहुत ही अहम मालूमात हैं, बहुत अहम इंकशाफात हैं और बड़े ही दुख के साथ। आप यकीन मानिए, जब मैंने अलीना राजपाल साहिबा का इंटरव्यू किया था ASP का, तो मुझे ऐसा लग रहा था कि पुलिस जो है बहुत डिवोटेड है, बहुत ही डिवोशन के साथ इस वक्त काम कर रही है। मैं ये नहीं कहूँगी कि वो कुछ गलत कर रही हैं या कोई और कुछ गलत कर रहा है, लेकिन कहीं मामला बड़ा ख़राब है, क्योंकि अब मेरी एक्सक्लूसिवली बात हुई है बच्ची के एक अंकल से। अब मैं उनकी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं करूंगी, सिर्फ इसलिए कि अभी भी उन्हें उम्मीद है, एक आस है। उनकी मुलाकात उनकी फैमिली की DIG साहब से भी हुई है और वो समझते हैं कि ग़ालिबन कुछ किया जाएगा, कुछ उनके लिए बेहतरी होगी, उनकी बच्ची को इंसाफ मिलेगा। और इस वक्त यकीन मानिए कि बच्ची के वालिद ये कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि अब किसी और के साथ मेरी बच्ची जैसा ना हो, हमने अपनी बेटी तो खो दी है। इस वक्त बहुत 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 ज़रूरी है कि इन बातों का गौर से सुनिए। मैं उनकी जो उनके साथ मेरी बातचीत हुई है वो मैं आपको नहीं सुनवाऊंगी, उनका नाम सिगा राज में रखूंगी, लेकिन अगर वक्त पड़ा, ज़रूरत पड़ी तो हम सब कुछ सामने लेकर आएंगे। इस चीज़ को सोशल मीडिया पर हमने उठाना है। मेरी आवाज़ के साथ आप सब जुड़ जाइए, क्योंकि ये मामला इतना सादा नहीं है जितना कि दिखाई दे रहा है। हम तो अभी तक यही सुन रहे थे कि सिटी स्कूल जो है, यानी कि स्कूल जहाँ पर कि ये तमाम तर वाक़या हुआ, ये स्कूल तो बंद कर दिया गया था, स्कूल का लाइसेंस कैंसिल कर दिया गया था। और हमें तो ये भी सुनने में आया था कि प्रिंसिपल साहब को भी फारिग कर दिया गया। लेकिन अब मैं आपको ये बता रही हूँ कि मामला ठीक हो गए हैं, स्कूल खुल गया है और उसके अलावा चीज़ें जो है वो दुरुस्त होना शुरू हो गई हैं। लेकिन सिर्फ लोगों को खामोश कराने के लिए, सोशल मीडिया को चुप कराने के लिए शुरू में एक जैसे कहते हैं ना कि थोड़ी देर के लिए वो जो उनके SHO वगैरह होते हैं कुछ गलत कर देते हैं अगर, तो उनको थोड़ी देर के लिए मुअत्तल कर दिया जाता है, फिर दोबारा वो बहाल हो जाते हैं। तो वही वाली चीज़ है कि थोड़ी देर के लिए लाइसेंस मुअत्तल किया गया और दोबारा से बहाल कर दिया गया। एक तो ये चीज़ हुई है। उसके बाद बच्ची के मामू ने बड़े ही खौफनाक इंकशाफात किए हैं। बच्ची जो है उसकी एक क्लास फेलो, उसने अपने वालिद को एक ऐसी बात बताई है, एक ऐसा राज बताया जो अभी तक किसी को नहीं पता है। ये बच्ची जो है, इस बच्ची ने अपने वालिद को ये बात बताई, उसके वालिद ने जो बच्ची जाबाक हो गई है उसके वालिद को ये बात बताई। और अब इनके अंकल ने ये बात एक्सक्लूसिवली मुझसे शेयर की है। वो कह रहे हैं कि इस वक्त पुलिस हमारे साथ कोऑपरेट नहीं कर रही है, हमने उनको ये बात बता दी हुई है और हम इसकी इन्वेस्टिगेशन चाहते हैं कि जो ये कुछ बच्ची ने बताया है, बच्ची की दोस्त ने, उसकी क्लास फेलो ने, ये क्या दुरुस्त है कि नहीं है। इसमें सबसे बड़ी जो इस वक्त सबसे बड़ा जो एक उनके साथ खिलवाड़ हो रहा है वो ये है कि अभी तक वालिदैन को CCTV फुटेज पूरे दिन की नहीं दिखाई गई है। जी हाँ नाज़रीन, CCTV फुटेज देखने का वालिदैन को पूरा पूरा हक है, वो जान सके उनकी बेटी के साथ उस दिन पूरा दिन क्या हुआ। जब मेरी अलीना राजपाल से बात हुई थी तो उन्होंने कहा था कि हमने ना सिर्फ इस दिन की बल्कि पिछले हमने 15 दिनों की CCTV फुटेज मंगा ली है। जब हमने कहा कि हमें उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दें, उन्होंने कहा नहीं जी अभी बड़ा मामला जो है इस तरह से हम इस पर बात नहीं कर सकते। अच्छा, जब उनसे ये मैंने सवाल किया कि जनाब अभी तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट क्यों नहीं आ रही, मैंने आज भी उनको मैसेज डाला। मैंने कहा इतने बड़े बड़े केसेस हमने किए हैं, यानी कि क्या हैदराबाद जो है वो कौन सी जुरिस्डिक्शन में है, पाकिस्तान के अंदर ही है ना। इस्लामाबाद में नूर मुकद्दम का केस हुआ, अयाज अमीर साहब की बेटे का केस हुआ, उसके अलावा मोटरवे केस हुआ। ये बड़े बड़े केसेस थे ना जो इंटरनेशनली हाईलाइट हुए थे। इन तमाम केसेस में लड़की के हवाले से जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट की जो डिटेल्स है, आप यकीन मानिए हमसे मीडिया से कुछ नहीं छुपाया गया। थोड़ी देर के लिए अगर चीज़ को रोका भी जाता था, हमें एक्सक्लूसिवली फिर सारी चीज़ दी जाती थी। यहाँ पे क्यों नहीं दिया जा रहा, इसके पीछे मैं आपको बताती हूँ वजह क्या है। वजह जनाब ये है कि पहले तो ये कि बच्ची की CCTV फुटेज वालिदैन को नहीं दिखाई जा रही। आज भी इनकी मुलाकात हुई है, हो सकता है अभी जब मैं वीडियो बना रही हूँ उसके बाद कोई डेवलपमेंट हो गई हो या इससे पहले कोई हुई हो। जो मैंने लास्ट इन्फॉर्मेशन ली है वहाँ तक उनको CCTV फुटेज नहीं दिखाई गई। दूसरी चीज़ ये कि वो जो बच्ची है, दोस्त है, उसने अपने बाप को ये बात बताई है कि जो मकतूला बच्ची है, यानी जिसने मुबैना तौर पर खुदकुशी, क्योंकि मैं इसे कत्ल कहूँगी, अगर आप इसकी तहकीक नहीं करेंगे, इसकी तफ्तीश सामने नहीं लाएंगे तो ये हमारे नज़दीक एक कत्ल है, एक कत्ल नाहक है। ये बच्ची थी, मासूम थी, ठीक है। और इस बच्ची को 2 पीरियड्स के लिए स्कूल में 2 पीरियड्स के लिए ये बच्ची जो है क्लास से गायब थी। जी हाँ, आप सोच सकते हैं कि इन 2 पीरियड्स में क्या हुआ होगा, या 1 या 2 पीरियड्स बताए जा रहे हैं। और बच्ची के वालिद जो है वो नहीं चाहते कि उनका नाम सामने आए, जिन्होंने ये इन्फॉर्मेशन बताई है इनके अंकल को, इसलिए हम भी उसको डिस्क्लोज़ नहीं करेंगे। इस वक्त मामला क्या है, मामला ये है कि बच्ची के हवाले से इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट। तो 2 क्लासेस बच्ची कहाँ गई थी, बच्ची किधर थी, ये हमारा एक सवाल है। अगर ऐसा कुछ नहीं है तो आप CCTV फुटेज जो है उस दिन की एक एक लम्हे की वालिदैन को दिखाएं। और मैं आपको एक बात और भी बता दूं, जितनी देर होती जा रही है किसी को फैसिलिटेट ही किया जाएगा, क्योंकि देर होने से मामला ख़राब होगा, देर होने से
CCTV فوٹیج جو ہے اس میں کوئی بھی کسی بھی قسم کی میں سمجھتی ہوں کہ کچھ کیا جا سکتا ہے, کچھ کھیل کھیلا جا سکتا ہے. یہ بہت ہی خوفناک چیزیں ہیں. پہلی بات میں نے آپ کو یہ بتائی کہ بچی کے انکل کہتے ہیں کہ ہم بہت اس چیز سے ہیں کہ ہمارے نالج میں لائے بغیر, ہم سے ڈسکس کیے بغیر میڈیا کے اوپر پولیس نے جو یہ بات شیئر کی کہ بچی نے خودکشی کر لی ہے, ہم اسے قتل کہتے ہیں اور بچی کو قتل کیا گیا ہے, بچی کے ساتھ زیادتی کی گیا. وہ بالکل لمحوں کی فوٹیج ہے جس میں بچی کو چھلانگ لگاتے دکھایا گیا. اس سے پہلے کیا ہوا ہے, اس دوران میں کیا ہو رہا تھا, بچی کس طرح سے نکلی, کس سے ملی, کیا ہوا, کچھ تو ہوا, وہ سب کچھ ہمارے سامنے ابھی تک نہیں آیا ہے. ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ بچی آخری لمحوں میں کیا کر رہی تھی. باپ تڑپ رہا ہے اس وقت, کبھی ایک در جا رہا ہے کبھی دوسرے در. مجھے جو باتیں پتہ لگی ہے وہ کہہ رہے ہیں ہم صبح ایک دفتر ہوتے ہیں, شام ہم دوسرے دفتر ہوتے ہیں, ہم ایک بڑے کے پاس جا کے ملتے ہیں, پھر دوسرے بڑے کے پاس جا کے ملتے ہیں, دوسرے بڑے سے ہمیں تیسرے چھوٹے کے پاس بھیج دیا جاتا ہے. یہ نہیں چلے گا, یہ ظلم کا نظام نہیں چلے گا. میری آج بات ہو رہی تھی ایک ہمارے صحافی بھائی ہیں وہاں حیدرآباد میں ہی, تو میں نے ان سے کہا کہ جی میں نظرین کے والدین سے بات کرنا چاہتی ہوں. تو انہوں نے کہا بھائی آپ کیا بات کرنا چاہتی ہیں, سیدھی سادھی خودکشی تھی, بچی مر گئی. میں کہا خدا کے لیے پلیز آپ لوگ نہ اس طرح کی باتیں کریں. میں خاموش ہو گئی ان کی اس بات کے اوپر کہ یار یہ ہم لوگوں کی سوچ ہے, ہم لوگوں کے لیے ایک کہانی ہے, بچی نے خودکشی کر لی, دی اینڈ. نہیں, this is not the end. This is a start for every other child in every other house. آپ کے گھروں میں آپ کے بچوں کی زندگیاں جو ہے نا ان کو اب بچانا ہے. وہ بچی تو معصوم چلی گئی لیکن اس کے ساتھ ہوا کیا تھا اس چیز کو سامنے لانا ہے. یہ چیز اس طرح سے نہیں جانے دیں گے ہم. اچھا, اس کے بعد یہ ان کے انکل کا یہ بھی کہنا ہے کہ چیزیں ہم سے ہائڈ کی جا رہی ہیں. ہم پوسٹ مارٹم رپورٹ بچی کی جاننا چاہتے ہیں, ہم اس کی پوسٹ مارٹم, ایون میں تو آپ کو ایک بات بتاؤں, میں تو یہ کہوں گی کہ بچی کا اگر دوبارہ سے پوسٹ مارٹم کرایا جا سکے, اور میں تو کہوں گی کہ آپ ان کو اسلام آباد لے کر آئیں یا کسی اور بڑی لیب سے یا لاہور کی بڑی لیب سے, یہ باقاعدہ طور پہ فورنزک اس کا ایک ایک چیز شواہد اکٹھے کیے جانے چاہیے, DNA سب کچھ ہونا چاہیے. پوسٹ مارٹم جو ہے میں تو کہوں گی کہ آپ عدالتوں میں جائیے, قبر کشائی کا حکم دیا جانا چاہیے بڑی معذرت کے ساتھ. میں یا اللہ کسی ماں باپ کو اس کرب سے نہ گزارے, اور پھر دوبارہ سے قبر کشائی کرنا بچے کی ماں باپ کے لیے سننا بھی بڑا تکلیف دہ ہوتا ہے. لیکن یہ پوسٹ مارٹم رپورٹ جو ابھی تک چھپائی گئی ہے, مجھے اس کے اوپر شک ہے. میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے رکھی بھی جائے گی اس کے اندر کچھ چیزیں واضح نہیں ہوں گی. اس لیے بچی کی وجہ موت کی کیا بنی, اس سے اتنا انتہائی قدم کیوں اٹھایا, اس کے لیے باقاعدہ طور پہ پوسٹ مارٹم دوبارہ سے ہونا چاہیے, دوبارہ سے سب کچھ ہونا چاہیے, اور چیزیں جو ہے اس کا ایکشن لیا جانا چاہیے. میں تو اپیل کروں گی چیف جسٹس صاحب سے کہ خدا کے لیے اس کے اوپر سموٹو لیں. یہ ایک بچی نہیں ہے, یہ پورے پاکستان کی بچیوں کا کیس ہے. یہ حیدرآباد کے ایک اسکول کے اندر کیا خوفناک واقعہ پیش آیا کہ ایک بچی جو ہے اس نے یہ نہیں سوچا کہ میں یہاں سے گروں گی تو مجھے تکلیف ہوگی, مجھے درد ہوگا. اونچائی سے بچوں کو خوف آتا ہے, بچے ڈرتے ہیں, بچے جھولوں سے ڈرتے ہیں, بچے پہاڑوں پہ سفر کرتے ہوئے ڈرتے ہیں, بچے کتنے خوف محسوس کرتے ہیں. تو ایک بچے کو کوئی خوف نہیں محسوس ہوا تو وہ کون سا بڑا خوف تھا اس کے پیچھے کہ جس کے ڈر سے اس نے اس خوف کو بالائے طاق رکھ دیا. یہ پلیز دس از ناٹ سم تھنگ سمپل. اچھا, بچی کے بابوں سے ایک میری لمبی گفتگو ہوئی ہے. اس گفتگو کے کچھ پارٹس جو ہے میں اگلے ویڈیو میں آپ کے ساتھ ڈسکلوز کروں گی. میں نے آج آپ کو کچھ خاص چیزیں بتا دی. نمبر 1 یہ کہ CCTV فوٹیج ان کے ساتھ شیئر نہیں کی جا رہی. نمبر 2 یہ جو بچی کی دوست نے کلاس فیلو نے اپنے والد کو جو بتایا کہ 2 پیریڈ یا 1 پیریڈ بچی بیچ میں سے غائب تھی. نمبر 3 یہ کہ بچی جو ہے اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ اور اس کی یہ تمام چیزیں والدین سے شیئر نہیں کی جا رہی ہیں. وہ میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا آپ کو تو کچھ بتایا ہوگا نا پوسٹ مارٹم رپورٹ کے بارے میں. کہتے نہیں ہمیں کچھ نہیں بتایا جا رہا, ہمیں کچھ بھی نہیں بتایا جا رہا, ہم بالکل بلینک ہیں, ہمارے آگے اندھیرا ہے, ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم جائیں تو ہم کہاں جائیں. تو آپ لوگ جو ہے ان کی آواز میں اپنی آواز اٹھائیے خدا کے لیے, اور ہم نے اس کیس کو بند نہیں ہونے دینا. میں انشاءاللہ مزید اس کے اوپر تحقیقات کروں گی, میں مزید اس کے اوپر رپورٹ لے کر آؤں گی, اور جو بھی ہوگا آپ کے سامنے رکھ دوں گی بڑے انصاف کے ساتھ اور سچائی کے ساتھ. مجھے بحرین سبطین کو اجازت دیجیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.